جی السلام علیکم वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले प्लीज आप लोग अपनी अटेंडेंस लगा लें और फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं। हम लोगों ने फेले माजी सुलासी मुजर्रद शुरू किया हुआ था और उसके अंदर फेल का टॉपिक हम पढ़ रहे हैं। और फेल हम जानते हैं किसी भी काम को कहा जाता है, लेकिन इस काम की शर्त क्या है कि उस काम के अंदर कोई ना कोई जमाना जरूर पाया जाना चाहिए। वो या तो माजी का जमाना होगा, गुजरा हुआ जमाना होगा, या प्रेजेंट और फ्यूचर का जमाना होगा, या उसमें हुक्म दिया जा रहा होगा किसी काम के करने का, और या किसी काम से रोका जा रहा होगा। इन तमाम ग्रुप्स के अंदर कोई ना कोई जमाना जरूर पाया जाता है। तो इसमें हम लोग इंशाल्लाह ताला हमने माजी के दो ग्रुप, माजी मारूफ और माजी मजहूल कर लिया, और आज इंशाल्लाह हम मुजारे शुरू करेंगे। माजी के बारे में हम लोग जानते हैं कि ये गुजरा हुआ जमाना है, और शर्त हमने क्या कहा कि ऐसा फेल, ऐसा वर्ड, ऐसा लफ्ज जिसके मायने में काम के साथ साथ कोई ना कोई जमाना भी जरूर पाया जाए। तो आज हम फेले मुजारे की बात करेंगे। फेले मुजारे ऐसे जमाने को कहते हैं, उर्दू और इंग्लिश में हम लोग जानते हैं हमारे पास तीन जमाने पाए जाते हैं। माजी के बाद हाल होता है और फिर मुस्तकबिल होता है, पास्ट होता है, प्रेजेंट होता है और फ्यूचर होता है। जबकि अरबी में सिर्फ दो जमाने पाए जाते हैं, माजी और हाल और मुस्तकबिल एक साथ आ जाता है, और उन दोनों को मिला के हम एक जमाना बनाते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, हाल और मुस्तकबिल इसमें दोनों पाए जाते हैं, और इसको हम फेले मुजारे कहते हैं। अब इस फेले मुजारे के अंदर फिर मजीद आगे दो ग्रुप हैं, जिस तरह हमने माजी में पढ़ा, मुजारे मारूफ और मुजारे मजहूल। अब मुझे अपने हाथ खड़ा करना है सिर्फ, और बताना है मारूफ और मजहूल का फर्क। मारूफ किसको कहते हैं और मजहूल किसको कहते हैं। हैंड रेस करने हैं। उज़मा के अलावा कोई है? जी फरा सईद, आप बताओ। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम रहमतुल्लाहि व अस्सलाम। बरकातुहू। जी, मारूफ उसको कहते हैं जिसमें फाइल मालूम हो, और मजहूल उसको कहते हैं जिसका फाइल मालूम ना हो। और बिल्कुल ठीक हो गया, बहुत अच्छी बात बताई कि जिसका फाइल पता हो उसको मारूफ कहा जाता है, और जिसका फाइल पता ना हो उसको मजहूल कहा जाता है। इसकी मजीद वजाहत जी नसरीन मानो आप करोगे? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो फेले मारूफ है, इसका पहला और आखिरी कलमा जो है फा कलमा और लाम कलमा जो है वो जबर वाला होता है, और दरमियान वाला ऐन कलमा तीनों हालतों में होता है, और इसके तर्जमे में निये का इस्तेमाल होता है। बिल्कुल ठीक हो गया। तो जैसे मिसाल है नसरा, तो मदद की उस एक मुज़क्कर ने, और इसमें हुआ की ज़मीर होगी। बिल्कुल। और तो बताने का मकसद क्या है कि ये खाली फेल नहीं होता, बस इस फेल के अंदर एक फाइल भी छुपा हुआ मौजूद होता है। ठीक है, यानी कि वो फाइल जो होता है हमें आंखों से नजर नहीं आ रहा होता, लेकिन एक फैक्ट है, ये हम सबको इस बात का पता है कि हर फेल के अंदर एक फाइल की प्रेजेंस, एक फाइल की मौजूदगी लाजमी होती है, किसी ना किसी जमीर की शक्ल में। बिल्कुल सही जवाब दिया। जी कलसूम, अब आप बताओगे मजहूल के बारे में। जजाकल्ला नसरीन। जी मैम, मजहूल जो होता है जैसे कि नसरीन आपा ने बताया है कि मारूफ में आइन फा कलमा और लाम कलमा पर जबर है, इसी तरह मजहूल में जो फा कलमा है उस पर पेश होगी और आइन कलमा हमेशा जेर के साथ होगी, और इसका तर्जमे में का की को होगा, और इसमें हमें जो है मफूल मालूम होगा, यानी बिल्कुल, कि इसका फाइल ज़मायर मिस बाहर होगा, निकल कर आ फाइल सकता मौजूद है। नहीं होगा, फाइल का हमें पता नहीं होगा, फाइल की जगह मफऊल मौजूद होगा जमीर की शक्ल में। बिल्कुल ठीक आपने जी जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। अब इंशाल्लाह ताला हम इसको देखेंगे। और प्लीज ये जो चार लोग हैं ना जो हर दफा हाथ खड़ा करते हैं, आप लोग माइंड ना करना, बाकी बच्चों से भी मैं सुनना चाहती हूँ, बाकी क्यों नहीं हाथ खड़ा करते? सब ने सीखना है ना, सिर्फ इन चार ने तो नहीं सीखना।
ہر دفعہ ان 4 لوگوں کے ہاتھ کھڑے ہوتے ہیں. اب میں نے خود نام لیا کرنا ہے آئندہ سے. تو معروف اور مجہول کا فرق کیا ہے کہ ہر فعل کے اندر کوئی نہ کوئی ضمیر چھپ کے بیٹھی ہوئی ہوتی ہے. کچھ الفاظ کے اندر فاعل ہوتا ہے اور کچھ کے اندر مفعول ہوتا ہے اور فاعل موجود نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, بس یہ فرق ہے معروف اور مجہول میں. آج ہم سب سے پہلے فعل مضارع معروف کو کریں گے. اور جیسے کہ ہم لوگ اب تک بالکل اچھے سے سمجھ چکے ہیں کہ ہر گردان کا ایک فکس پیٹرن ہے, یعنی کہ جب بھی کوئی گردان ہم بنائیں گے اس کا ایک بالکل فکس سانچہ ہے جو ہمیشہ اس کا سانچہ ہم استعمال کریں گے. تو سب سے پہلے ہم اس سانچے کو لکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم اس کو فل کریں گے. جی جمیلہ, آپ مجھے بتاؤ گے کہ سب سے ٹاپ کی ہیڈنگز کیا ہوتی ہیں؟ کوئی بھی گردان جب ہم لکھتے ہیں تو سب سے اوپر ٹاپ پہ ہم کیا لکھتے ہیں؟ سب سے اوپر ہم واحد جمع تثنیہ لکھتے ہیں. بالکل, جنس آپ لکھتے اس کو ہیں. آسان لفظوں میں کہہ سکتے ہو, ہم عدد لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اور عدد جی، میں ہاں سب سے جی. پہلے واحد آتا ہے اور جی سیکوینس سے ہم چلیں تو پھر اس کے بعد تثنیہ آتا ہے. تثنیہ کا مطلب 2, اور پھر دو. اس کے بعد جمع آتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا, یعنی کہ ٹاپ کے اوپر ہمیشہ ہماری ہیڈنگ پہ کیا ہوگا؟ عدد موجود ہوگا. رائٹ کے جو ہمارا کالم ہے سب سے رائٹ پہ, اس میں پھر ہم اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ عالیہ اکرم. جزاک اللہ جمیلہ. رائٹ کا جو ہمارا لائن ہے اس میں ہم کیا لکھتے ہیں؟ جی عالیہ بتاؤ گے؟ بتاتی ہوں کہ رات ہوتی ہے تو میں بول نہیں سکتی, پلیز. اچھا ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. عالیہ افتخار. جی میم, اس کی ہم وہ لکھیں گے اسے وسعت بولتے ہیں میم, جمع. فعل میں تو بیٹا وسعت نہیں ہوتی نا, وہ تو اسم میں ہوتی ہے. جی میم, مجھے میم نہیں یاد آ رہا اس کو نہیں کیا یاد آ بولتے رہا. ہیں. جی آسیہ. آسیہ آپ بتاؤ گے؟ جی میم, اس میں جنس ہوتی ہے, مطلب سب سے پہلے غائب کا مذکر مونس ہوتا ہے, پھر حاضر کا مذکر مونس اور اینڈ پہ متکلم کا مذکر مونس. بالکل ٹھیک ہے. گروپ آتے ہیں. ٹھیک ہے, گروپ ہمارے پاس 3 گروپ ہوتے ہیں. سب سے پہلا گروپ جو ہے ہمارا وہ غائب کا, غیر حاضر کا, دونوں لکھ سکتے ہیں, غائب بھی اور غیر حاضر بھی. اور اس کے بعد جو دوسرا گروپ ہوتا ہے وہ ہمارا حاضر کا ہوتا ہے. اور پھر جو تیسرا گروپ ہوتا ہے وہ ہمارا متکلم کہلاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کی میں نے بہت آسان آپ لوگوں کو ترکیب بتائی تھی کہ آپ لوگوں نے اس کو اس طرح سے یاد رکھنا ہے کہ ہم جب کسی کو, مہمان کو اپنے گھر دعوت پہ بلاتے ہیں تو ہم سب سے پہلے کس کو ذہن میں رکھتے ہیں؟ کوئی ایک کپل آپ کو اطلاع دے دیتا ہے کہ میں نے آج لیٹ ہو جائیں گے, کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے, آپ لوگ کھانا کھول کے باقی مہمانوں کو کھلا دیں. تو ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ وہ جو غیر حاضر مہمان ہوتا ہے, جو غائب ہوتا ہے, اس کے لیے تھوڑا سا نکال کے یا تو ہم دچکی میں چھوڑ دیتے ہیں, ڈونگے میں نکال کے رکھ دیتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ وہ مہمان جب آئے تو ہمارے پاس کچھ بھی کھانا موجود نہ رہے یا بچا کھچا رہ جائے یا پراپر کھانا ہمارے پاس موجود نہ ہو. تو ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ غیر حاضر کے بارے میں سوچتے ہیں, تو اس کو سب سے بلندی پہ درجہ دے دیا گیا ہے. اس کے بعد جو حاضر مہمان ہوتا ہے اس کو ہم کھانا پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے غیر حاضر کا آپ نے سوچا, نمبر 2 پہ آپ نے حاضر مہمان کے بارے میں سوچا, ان کو سرو کیا,
ان کو پیش کیا, ان کو کھانا کھلایا, اور سب سے آخر میں آپ آتے ہو. تو متکلم میں کیا ہوتا ہے؟ میں اکیلی, میں اور میرے میاں ہم دو, اور میں اور میری پوری فیملی بچوں سمیت ہم سب. میں اور ایک اور ساتھی ہم دو, اور میں اور میرے ساتھ بہت سارے ساتھی ہم سب. تو سب سے آخر میں خود ہم کھائیں گے نا, کہ پہلے کھانا شروع کر دیں گے. تو اگر ہم اس بات کو یاد رکھیں تو ہمیں کبھی نہیں بھولے گا کہ اس میں 3 گروپ آتے ہیں, ایک غیر حاضر غائب, پھر حاضر, اور پھر متکلم. اس کے علاوہ جس طرح ابھی بہن نے بتایا کہ ہمارے پاس نمبر 2 پہ گروپ کے ساتھ آتا ہے جنس. جنس کتنی ہوتی ہیں؟ ایک مذکر اور ایک مؤنث. اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مذکر کو ایک درجہ بلندی عطا کی, تو مذکر اوپر ہوتا ہے اور مؤنث نیچے ہوتی ہے. ہر جگہ پہ ہم اس کو دیکھیں گے کہ مذکر اوپر ہوگا اور مؤنث نیچے ہوگی. پہلے مذکر آئے گا اور پھر مؤنث آئے گی. اکثر لوگ اس کا بہت مذاق اڑاتے ہیں, لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت کلیئر ورڈز میں قرآن کے اندر اس بات کو وضاحت کر دی کہ میں نے کیوں مذکر کو ایک درجہ بلند کیا. کیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہاں پہ؟ کیوں؟ کیونکہ ان کو قوام بنایا ہے. بالکل, قوام بنانے کے ساتھ ساتھ اس کی وجہ جو بتائی وہ یہ بتائی کہ وہ آپ کے لیے کما کے لاتا ہے, یعنی کہ اس کے اوپر یہ لازم ہے کہ اس نے کما کے گھر لانا ہے اور اپنے بیوی بچوں کو کھلانا ہے. بیوی کے اوپر یہ فرض نہیں ہے کہ وہ کما کے لے کے آئے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو شہزادیوں کا رتبہ دیا ہے. وہ ہم اپنی چوائس سے, اپنی مرضی سے اگر کام کرنا چاہتے ہیں تو کرتے ہیں, یا اگر مجبوری ہو کہ ایک کے سے خرچہ پورا نہیں ہو رہا تو مجبوری میں ہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا بھی اللہ تعالیٰ نے ایکسٹرا آپ کو انعام کے طور پہ اس کا جو آپ خرچ کرتے ہو اپنی فیملی کے اوپر, اس کو صدقے میں کنسیڈر کیا ہے اور اس کے اوپر مزید اجر دیا ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ بھی آپ کا گھاٹے کا سودا نہیں ہے. اور جو ڈبل دیا گیا ہے آپ لڑکے کو جائیداد, عورت سے کو آدھی, اس میں بھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس میں بھی اس بات کا بھی, کیونکہ ہم اپنے دین کو جانتے ہی نہیں ہیں, اپنے علم کو ہم نے سیکھا ہی نہیں ہے, تو انگریز ہمارا جس بات پہ مذاق اڑاتے ہیں ہم اس پہ شرمندہ ہوتے ہیں, کیونکہ ہمیں اپنا نالج ہی کوئی نہیں, ہم جواب ہی نہیں دے پاتے. اس میں بھی قرآن کے اندر سورۃ النساء میں بہت کلیئر الفاظ میں دیا ہے کہ مرد نے کو کیوں, جہاں یہ لکھا اللہ تعالیٰ نے, باقی ہمیں بہت سارے احکامات حدیث سے ملتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن وراثت ایسا حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ اس میں ہیر پھیر کر دی جائے گی, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو حدیث کے ذریعے نہیں بتایا بلکہ قرآن کی ایک سورۃ نساء میں پورا کھول کھول کے بیان کر دیا ہے. اتنی ڈیٹیل میں ہے کہ حیرت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی وضاحت کر کے ہر چیز ایکسپلین کر کے بتائی. اور اس کو نا باقاعدہ علم الفروض کہا گیا ہے. بالکل, وراثت کا جو علم ہے, اور یہ پہلا علم جو قرآن پاک کا ہے سب سے بڑا, اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ علم الفروض کو درجہ دیا گیا. بالکل صحیح ہے. تو آپ یہ دیکھو نا کہ اس میں جہاں یہ لکھا, اگر آپ اس کا ترجمہ جا کے پڑھو گے کہ مرد کو ڈبل دیا, تو ساتھ بتایا ہے کہ اس نے کیونکہ آپ کے اوپر گھر کو چلانا ہے, اس وجہ سے اس کو ڈبل دیا ہے. اور یہاں پہ بھی عورت کا جو جتنا بھی مال ہے وہ اس کا ذاتی ہے, وہ اپنے اوپر خرچے, اس پہ یہ لازم نہیں کیا گیا کہ وہ اپنے فیملی پہ خرچے. پھر اگر اپنی محبت میں, اپنے پیار میں, اپنی فکر میں اگر خرچتی ہے تو پھر اس کو اس کا بہت بڑا درجہ دیا گیا ہے. اور جب یہ بھی بہت مذاق اڑایا جاتا ہے کہ جی عورت کی آدھی گواہی ہے, مرد تو خاص طور پہ اس کا بہت ذکر کرتے ہیں. اور یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اگر ہم اس کے ترجمے کو غور سے پڑھیں تو یہ نہیں لکھا کہ 2 لوگوں کی ملا کے ان کی گواہی ہے, آدھی گواہی ایک کی اور آدھی گواہی ایک کی, نہیں, گواہی ایک ہی کی ہے. اگر ایک مرد کی ہے تو ایک عورت کی گواہی ہے. اور جو دوسری عورت ہے اس کے بارے میں آگے کیا جملہ ہے کہ اگر وہ بھول جائے تو وہ اس کو یاد کروائے گی.
रिमाइंडर देगी। ये नहीं कहा कि गवाही 2 लोग मिलके देंगे और 2 की 1 मानी जाएगी, गवाही एक ही औरत की है। अल्लाह ताला ने जुमला क्या लिखा है कि अगर वो भूल जाए, क्योंकि हम लोगों को बच्चे पैदा करते हैं, घर की जिम्मेदारियां और बहुत सारी परेशानियां, तो औरत का मेमोरी का भी इशू होता है, ठीक है, और मेंसेस में या अदरवाइज भी हम इमोशनल भी होते हैं। तो सम टाइम अगर मुझे ये पता हो कि जी इस मर्द को मेरी गवाही के बाद डेथ का मिल जाना है, तो हो सकता है मैं इमोशनल होके उनके बीवी को, उनके बच्चों को देखते हुए झूठ बोल दूं कि हाय मैं इसको बचाई देती हूँ, मैं नहीं गवाही देती, इसकी पूरी फैमिली तबाह हो जाएगी। तो वहां पे वो दूसरी औरत उसको रिमाइंड करवाएगी कि नहीं, हक की गवाही देनी है, ठीक है। ये कहीं पे नहीं लिखा कि 2 लोगों का मिल के एक गवाही है। और ये भी मजाक बहुत उड़ाया जाता है कि अम्मा हव्वा ने जन्नत से निकलवा दिया, ठीक है। वहां पे भी जब आप गौर से इसके तर्जुमे को देखोगे, क्यों ग्रामर पढ़नी जरूरी है, कि वहां पे क्लियर वर्ड्स में लिखा हुआ है कि शैतान ने दोनों को बहका दिया। ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि सिर्फ अम्मा हव्वा को बहकाया और फिर उन्होंने जाके शैतान को बहकाया। शैतान ने दोनों को बहका दिया और दोनों को जन्नत से निकलवा दिया। जी, वहां पे हुमा का सीगा आया वैसा। बिल्कुल। तो आपको अपने दीन के बारे में पता होना चाहिए, आपको लोगों को जवाब देने आने चाहिए। दूसरी बात मैं ये आपको कहना चाहूंगी कि जब बच्चा पैदा होता है तो दाई अकेली होती है जिसकी गवाही मानी जाती है। बिल्कुल ठीक हो गया जी। और साथ ही ये कहा है ना वो, क्योंकि वो एक होता है ना, फादर का भी पहलू होता है कि एक और अकेली जाती हुई अच्छी नहीं लगती, तो साथ 2 मिलके चली जाएं। बिल्कुल, ये भी एक पहलू है कि जिस तरह जज अक्सर औरत को अंदर अकेले बुलाता है, मतलब जो भी आया होता है उसको सवाल जवाब के लिए, तो एटलीस्ट उसके साथ एक और औरत मौजूद हो, ठीक है, तो उसको सिक्योरिटी भी दी गई है। अदरवाइज तो कोई उसको घुसने ही ना दे कि जी आपके साथ एक्स्ट्रा बंदा नहीं आ सकता। तो ये तमाम चीजें अल्लाह ताला ने औरत के फायदे के लिए रखी हैं। ये जो बाइबल है और इसके अंदर ये चीज आती है कि अम्मा हव्वा ने आदम को बहका दिया, और ये जो मेंसेस हैं और जो डिलीवरी की पेन्स हैं वो इसी वजह से कहते हैं कि जी ये औरत को इसके बदले में सजा के तौर पे दी गई है तकालीफ जो है। तो हालांकि उसमें भी आप देखो कि जब बच्चा डिलीवर होता है तो अल्लाह ताला ने उसमें क्या इनाम रखा है, कहते हैं इस तरह औरत हो जाती है जैसे न्यू बॉर्न बेबी, उसके पिछले तमाम सगीरा गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। तो ये दर्जा मिल रहा है कि हमें सजा मिल रही है। जितने बच्चे पैदा करते जाओगे उतनी पिछली पास्ट में आपकी मेमोरी अरेज होती जाएगी। तो इसमें हमें अपने दीन को बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है। आगे चलते हैं जी। टॉपिक से मैं कई दफा जाती हूँ, लेकिन ये चीजें भी हमें पता होना बहुत जरूरी है जी। आगे हम चलते हैं जी। हम एक वर्ड, हमने माजी में कौन सा वर्ड लिया था जिसको हमने बनाया था? टीचर ज़ाराबा। ज़ाराबा। ज़ाराबा से हम कर रहे थे जी, उसी को हम आगे लेके चलते हैं। हमें ये पता है कि ज़ाराबा का वर्ड मैंने ले लिया कि मुजारे बनाने के पहले तो आप कायदे लिख लो। सबसे पहला कायदा क्या है कि हम जो 3 हरफी माजी से मुजारे बनता है, ठीक है, तो जो भी माजी है उससे मुजारे बनाया जाएगा। तो मुजारे की पहली पहचान, जब हम कुरान में कोई वर्ड देखते हैं तो वो कौन सी पहचान है जिसको देखते ही हम बता सकते हैं कि ये फेले मुजारे है? जी उज़मा। टीचर अलामत मुजारे सबसे अलामत मुजारे, तो इसका क्या मतलब हुआ कि सबसे पहले हमने क्या करना है, अलामत मुजारे हमने नोट करनी है, लगाएंगे। बिल्कुल वो लगाएंगे। तो जो 3 हरफी माजी है हमारे पास, उसके शुरू में हम अलामत मुजारे लगा देंगे। यानी कि ये जो हमारे पास 3 हरफी मादा है, इससे पहले हमारा स्टेप नंबर 1 क्या है? स्टेप्स लिख लो
کہ علامت مضارع لگا دیں گے. اب ہمارے پاس کتنی علامت مضارع ہیں؟ عقیلہ آپ بتاؤ گے علامت مضارع کتنی ہیں اور کیا کیا ہیں؟ عقیلہ آپ کا مائک کھلا تھا، آپ نے جواب دینے کے بجائے بند کر دیا. جی ابا جی یتان یتان. جی یتان یا جی یا تا حمزہ نون. اور ان کے میننگز بھی بتا دو. یا کا مطلب وہ بھی اور یہ بھی یہ اور وہ. تا کا مطلب تم اور حمزہ کا مطلب میں، نون کا مطلب ہم. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو جی کوئی کون کہنا کچھ اور چاہ رہا ہے؟ یتان کی ظاہر بات ہے جو غائب گروپ ہے اس میں ہمیں غائب کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ وہ، اس، ان. کیا استعمال کرتے ہیں؟ وہ، اس، ان. تو اب یہاں پہ ہم سب سے پہلے کیا لگائیں گے؟ یہ علامت مضارع وہ کے لیے بھی کیا اس نے بتایا؟ یا. ٹھیک ہے، تو سٹیپ نمبر 1 کیا ہے کہ ہم علامت مضارع لگائیں گے جو زبر والی ہے، اور جو بھی اس کا پہلا حرف ہے فا کلمہ اس کو ہم ساکن کر دیں گے. یہ فکس قاعدہ ہے. علامت مضارع ایڈ کی، اس کو زبر دیا، اور جو بھی پہلا لیٹر ہے اس کو ساکن کر دیا. یز، اور اس کی جو رے ہے وہ زیر والی ہے. یز ری بو، اور جو مضارع کا لاسٹ لیٹر ہوتا ہے اس پہ ہمیشہ پیش ہوتی ہے. ماضی کے آخر میں ہمیشہ زبر ہوتی ہے اور مضارع کے آخر میں ہر لفظ کے اینڈ پہ پیش آئے گی. یز ری بو. آپ لوگوں کو میں وہ کہانی یاد کروا چکی ہوں جو ہم نے بادشاہ وزیر والی کی تھی. جی ٹیچر کروا دی. تو پھر آپ کو یاد ہوگا نا کہ زارابا کس کے پاس تھا؟ وزیر کے پاس. وزیر زبر والا تھا تو اس لیے زاد اس کے جو آئین ہے وہ ماضی میں زبر والا ہے. زارابا، رابا، زارابا. اور مضارع کو کون سی حرکت ملتی ہے آئین کو؟ جہاں پہ وہ جاتا ہے. تو کیونکہ وہ عوام کو مارنے کے لیے نیچے گیا تھا تو مضارع میں اس کو زیر مل گئی. خود وہ زبر والا تھا زارابا، اور جب وہ عوام کو مارنے کے لیے نیچے گیا تو پھر اس کو زیر مل گئی یز ری ری، یز ری بو. ٹھیک ہو گیا؟ زارابا یز ری بو. تو اب اس میں ہم ترجمہ کیسے کرتے ہیں؟ آپ اس کے ارد گرد کے جو آپ کے پاس گروپس ہیں اور اس کے جو عدد ہے، گروپ ہے، جنس ہے، اس سے ہم اس کا ترجمہ نکال لیں گے. مثلا میں نے غائب سے لیا اس، غائب سے میں نے کیا لے لیا؟ اس. وہ اور اس، یہ دو چیزیں استعمال ہوتی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ بہتر معنی کس سے ہو رہا ہے. وہ، اس، ان اور انہوں. ٹھیک ہے، تو یہ تمام لفظ غائب کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور ہم دیکھیں گے کہ ان میں ہمارے پاس بیسٹ میننگ کس سے آتا ہے. تو ہم نے کہا کہ اس میں نے لیا غائب سے اس، اور عدد اس کی کیا ہے؟ ایک، واحد. تو میں نے لے لیا ایک، اس، ایک. اور جنس کیا ہے؟ مذکر. اس ایک مذکر، بلکہ یہاں پہ وہ سے ترجمہ صحیح بنے گا. اس میں ہم جب بناتے ہیں نا تو وہ غائب میں تو ماضی میں تو اس سے، یہاں پہ وہ سے. وہ ایک مذکر، وہ لیا ہم نے غائب سے، ایک لیا عدد کو دیکھ کے، واحد کو دیکھ کے، اور مذکر ہم نے لیا جنس کو لے کے. وہ ایک مذکر. اب زارابا کا میننگ دیکھیں گے.
मारता है, मैंने क्या कहा था, मुजारे में कितने जमाने पाए जाते हैं? 2, हाल और मुस्तकबिल। वो एक मुजक्कर मारता है, मारेगा। क्या तर्जमा हो गया? वो एक मुजक्कर मारता है, मारेगा। इसी को फिर आप ऐड करते जाओगे, वो 2 मुजक्कर मारते हैं, मारेंगे। वो सब मुजक्कर मारते हैं, मारेंगे। ठीक है, बस अदद आप बदलते जाओगे। पहले एक आया, फिर 2 आए, फिर सब आए, और बाकी जुमला एज इट इज रहेगा। वो एक मुजक्कर मारता है, मारेगा। वो 2 मुजक्कर मारते हैं, मारेंगे। वो सब मुजक्कर मारते हैं, मारेंगे। क्लियर हो गया? ये हमारा पहले का तर्जमा हो गया। किधर किधर से लिया? ग्रुप से लिया, वो गायब से, अदद से लिया एक, और जिन से लिया मुजक्कर, वो एक मुजक्कर। फिर ज़ारबा का तर्जमा लिया हाल और मुस्तकबिल में, मारता है, मारेगा। अब जब मैंने इसको करना है, हाजिर बनाना है, अभी मैं सिर्फ मुजक्कर को बना रही हूं, तो हाजिर के लिए हम कौन सा वर्ड यूज कर रहे हैं? कौन सी? हमने कहा था ना, इसके अंदर एक जमीर छुपी हुई होती है। तो या से हमें पता चल गया कि वो की जमीर है, और यहाँ पे हाजिर जो सामने मौजूद होता है, उसके लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? ये तान में से कौन सा लेटर? अफशा जबीन। अफशा जबीन, आप बताओगे हाजिर किसको कहते हैं? जो आपके सामने मौजूद है। तो उसके लिए हम कौन सा लेटर यूज करेंगे? साइमा, आसिफ, आप बता दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी टीचर, जो हाजिर होगा और मुज़क्कर होगा उसके लिए हम ता यूज करेंगे, यानी बिल्कुल तज़रीबु। बिल्कुल, पूरा का पूरा वैसे ही है। अलामत मुजारे या की बजाय अब मैंने ता ले ली, ता जबर वाली। आगे जो पहला लेटर जो भी होता है उसको साकिन कर दूंगी, तज। और क्योंकि हमने पहले वर्ड में सीख लिया कि ज़ाराबा यजरिबू जेर वाला है, तो यहाँ पे अब आखिर तक बाकी हर वैसी लेटर्स रहेंगे, तजरिबू। और लास्ट लेटर हमेशा साकिन होता है, सॉरी पेश वाला होता है मुजारे का। तो ये हो गया हमारे पास तजरिबू। इसका हम तर्जुमा कैसे करेंगे? अफशा जबीन आप हो के नहीं? नफीसा कवल आप बताओ, तजरिबू का तर्जुमा हम कैसे करेंगे? मैम इसका हम करेंगे कि तू एक मुजक्कर मारता है या मारेगा। या नहीं कहना बेटा, तू मैम तू तजरिबू, तू एक मुजक्कर मारता है है, मारेगा। या मारेगा। या नहीं कहना बेटा उसमें। तो आप कह रहे हो इधर दिस और दैट, दोनों में से कोई एक। हमने क्या दोनों जमाने पाए जाते हैं। दोनों कर, ठीक है मैम। तू एक मुजक्कर मारता है, मारेगा, ऐसे हम बोलेंगे। या लाएंगे तो इसका तो मतलब है कि दो में से एक जमाना। ठीक है मैम। इसमें तो हमने कहा ना कि दोनों जमाने पाए जाते हैं। हाँ जी मैम। टीचर इसको हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं, तुम एक मुजक्कर मारते हो, मारोगे। जी आप उस तरह भी कह सकते हो। उर्दू में तो हम फर्क करते हैं ना, अरबी में नहीं फर्क होता। जज़ाकिल्लाह खैरन। जी, तू एक मुजक्कर मारता है, मारेगा। ठीक हो गया जी। आगे हम चलते हैं जी मुतकल्लम में। मुतकल्लम में हमने देखा कि मैंने अलहदा मुजक्कर और अलहदा मुअन्नस नहीं लिखा, बल्कि मैंने स्लैश डाल के दोनों का एक ही लिख दिया। क्योंकि मैं या हम जब लिखेंगे तो वो मैं मुअन्नस भी हो सकती हूँ, मैं मुजक्कर भी, लेकिन क्योंकि अभी हम मुजक्कर कर रहे हैं तो मैं सिर्फ मुजक्कर का वर्ड लिखूंगी। जी
अब कौन बताएगा? कंवल उमर, आप बताओगे मुतकल्लम में मैं मुजारे के लिए क्या लिखूंगी, इसके लिए मुजक्कर के लिए? अजरिबू। बिल्कुल ठीक हो गया। आप देख रहे हो मैं बिल्कुल वर्ड वैसे ही है, सिर्फ क्या बदल रहा है, यतान के लेटर्स बदलते जा रहे हैं। ठीक है, मैं एक अज मुजक्कर या मुअन्नस मारता हूँ, मारूंगा। बिल्कुल, अजरिबू। तो इसको मैं इसका क्या तर्जमा करूंगी अभी, क्योंकि मैं इसे मुजक्कर को कह रही हूँ तो मैं मुजक्कर ही को ले लेती हूँ। मैं एक मुजक्कर मारता हूँ, मारूंगा। बिल्कुल ठीक हो गया। अभी मैं 4 हरफी पहले बता रही हूँ, ठीक है? यजरिबू, तजरिबू, अजरिबू, जो यतान हमारे 4 लेटर्स थे उन्हीं को मैंने बारी बारी अप्लाई करती जा रही हूँ। या वो या उस, फिर आ गया त, वो और तुम, और फिर हमजा, मैं, और फिर नून, हम। तो इन्हीं को आप देख रहे हो, मैं बारी बारी अप्लाई कर रही हूँ। पहले मैंने गायब के लिए वो लगाया या, फिर हाजिर के लिए त, और फिर मुतकल्लम के लिए हमजा। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो मुअन्नस है ना वो काफी शरारती है। जैसे आपको पता है कि हम यहाँ पे भी मुअन्नस अक्सर शरारत करती है, जहाँ पे औरत आ जाती है वहाँ थोड़ी सी अक्सर गड़बड़ भी हो जाती है। तो इसी तरह यहाँ पे भी ना मुअन्नस जो है वो क्या करती है, अक्सर शरारत करती है। तो अब जो गायब के लिए असूली तौर पे क्या होना चाहिए था कि यतान की या लगनी चाहिए थी, लेकिन करती क्या है कि बजाय यतान के जो मुअन्नस, हालांकि गायब गैर हाजिर है, वो कहती है ऐसी की तैसी मैं तो या नहीं इस्तेमाल करूंगी, मैं तो त इस्तेमाल करूंगी, और वो क्या बन जाती है, तजरिबू, तजरीबू। यानी कि जो वर्ड ऊपर लिखा हुआ था गायब के लिए, वो के लिए या का लफ्ज इस्तेमाल होता है, लेकिन इसने गायब के लिए त का वर्ड इस्तेमाल कर लिया, यजरिबू, तजरिबू। अब एक ही शक्ल के हमारे पास 2 वर्ड्स हो गए हैं, तजरिबू, तजरिबू। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक का मतलब तो है कि वो एक मुअन्नस मारती है, मारेगी, और जबकि दूसरे तजरिबू का मतलब है कि तू एक मुजक्कर मारता है, मारेगा। अब एक ही लफ्ज के 2 डिफरेंट मायने भी हो गए और जमाने भी हो गए। क्या मीनिंग है, वो एक मुअन्नसा मारती है, मारेगी। तो आपने क्या देखा कि है तो ये मुअन्नस और है तो ये गायब, लेकिन उसने क्या किया, उसने वही इस्तेमाल कर लिया जो कि हाजिर मुजक्कर का था। अब कुरान मजीद में तजरिबू आएगा तो अब सवाल ये पैदा होता है कि कैसे मुझे पता चलेगा कि यहाँ पे मैंने तर्जमा वो एक मुअन्नस करना है कि तू एक मुजक्कर करना है? कौन बताएगा? वो बताएगा जिसने पहले कोई जवाब नहीं दिया हुआ। नौरीन, आप बताओगे? जी नौरीन।
नाजिया, क्लास में मौजूद नहीं है जी आप लोग? मैं मौजूद है लेकिन मैं ना आंसर नहीं दे सकती अभी, जरा मैं कहीं गई भी हूँ। ओके जी। सना, अस्सलाम वालेकुम। मिस हम इस तरह पता करेंगे कि पहले फिर हम जो भी फाइल फेल होता है उसका कोई ना कोई फाइल होता है, तो फाइल से हमें पता चलेगा कि मुज़क्कर है या मुअन्नस, कोई जिक्र पहले गुजर चुका होगा। बिल्कुल, बहुत ही अच्छा जवाब दिया कि कभी भी प्रोनाउन का जिक्र उस वक्त तक नहीं आ सकता जब तक कि उसके एक्चुअल नाम शुरू में गुजर ना चुका हो। तो अगर शुरू में फातिमा की बात चल रही है, फातिमा का नाम आया है, तो अब मुझे पता है कि मैंने तज़रिबू का तर्जमा क्या करना है, वो मुअन्नसा, यानी कि गायब ग्रुप में मैंने उसका तर्जमा करना है। और अगर पीछे अहमद की बात चल रही है तो अब मैं तजरीबू का तर्जमा करूंगी कि तूने मारा, तू मुजक्कर ने मारा। ठीक है, तो बस ये याद रखना है कि जब भी शक्लें मिलती जुलती होंगी तो हमें ये याद रखना है कि वो उस वक्त तक बात प्रोनाउन आ ही नहीं सकता जब तक कि शुरू में असल नाम ना गुजर चुका हो। तो इसलिए हमें वहां से पता चल जाता है। जी, तो यहां से हम इसको यहां से समझ लेते हैं। ठीक है, अब मेरे पास दोबारा क्या है, मैंने अब हाजिर मुअन्नस की बात करनी है। मैंने कहा जहां पे भी हाजिर मुअन्नस आएगी वहां पे वो गड़बड़ करेगी। तर्जुमा क्या होगा, तू एक मुअन्नसा, तू एक मुअन्नसा मारती है, मारेगी। और वर्ड आगे क्या आएगा, अब जो ऊपर 2 दफा तजरीबू लिखा हुआ है वही तजरीबू लिख के तजरी बीना, यानी कि आपने क्या देखा कि उसने क्या किया कि जो वही तजरीबू जो ऊपर आया था वही तजरीब लिख के आगे या नून लगा दिया। हम लोग ठीक है, सब आपने जानते हैं कि या नून कहाँ पे इस्तेमाल होता है और किसके लिए होता है। अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, वालेकुम अस्सलाम। ये जो आपने पहले गायब का तर्जुमा लिखा है ना, तू लिख दिया, यहाँ पर वो आएगा ना तजरीब का, मुअन्नस का। बेटा वो तो ऊपर लिख दिया ना मैंने, वो एक मुअन्नसा मारी, मारी लिख दिया वैसे मारती के बजाय। ये तो मैं अब हाजिर का तर्जमा कर रही हूँ ना। सही है, सही है, मैं समझी आप पिछले का लिखा है। वो ठीक कर लो, मैंने मारी लिख दिया है मारती को। वो एक मुअन्नसा मारती है, मारेगी। तो यहाँ मैंने ये हाजिर का तर्जमा कर रही हूँ, तू एक मुअन्नसा मारती है, मारेगी। तो अब यहाँ पे आपने देखा कि तजरिब लिख के वही जो तजरिब 2 दफा ऊपर लिखा था, अब बजाय उसके आगे मैंने लगा दिया या नून। अब मुझे बताओ या नून किसके लिए इस्तेमाल होता है, कहाँ पे आपने सीखा है या नून? सना के लिए मैम यानून तो हम जमा के लिए इस्तेमाल करते जमा हैं। के लिए। यानुन वैसे तो तस्निया और जमा दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, 2 के लिए भी और सब के लिए भी। ठीक है, लेकिन फर्क क्या है कि जमा के लिए हम नून पे जबर डालते हैं, बुलंदी का निशान, मतलब कि ज्यादा। और तस्निया के लिए हम नून के नीचे जेर डालते हैं, यानी कि पस्ती नीचे की तरफ, यानी 2 का मीनिंग देता है। वैसे या नून अगर मैं पूछूं तो आप तस्निया और जमा दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो पहली बात क्या हुई कि ये या नून जो है
زبر والا نون جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور ہم کس کی لائن بنا رہے ہیں؟ مؤنث واحد کی. واحد. تو نون جمع کا نسواں بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. جی جو واحد مؤنث حاضر. نون نسواں بھی کہلا سکتے ہیں. نہیں یہ نون نسواں تو ہے ہی نہیں. یا نون تو عدد کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک. جی تو کیا ہے کہ جمع کا لفظ، جمع کا عدد جو جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ ہم نے واحد کے اینڈ پر اس نے مؤنثہ نے لگا لیا. اور دوسری کیا گڑبڑ کی کہ ہے تو یہ مؤنث، تو یا نون تو ہمیشہ مذکر کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. مؤنث کے لیے تو ہم نے پڑھا تھا تینی، تے کے ساتھ ہوتا ہے تینی، یا آتن یا آتن، یہ استعمال ہوتا ہے نا جمع مؤنث کے لیے. تسنیہ میں یانون آتا ہے مگر تے کے ساتھ تینی، اور جمع مؤنث کے لیے آتن آتن یہ آتا ہے. تو ڈبل اس نے غلطی کی. ایک تو جمع کا حرکت استعمال کی واحد نے، اور اوپر سے مذکر کا حلیہ بنا لیا مؤنثہ نے. دو چکر گڑبڑ کیے نا، عدد بھی اور جنس بھی. تو آپ نے دیکھا کہ تینوں مذکر کے اب بالکل اپنی اصل حالت میں ہیں، کوئی انہوں نے گڑبڑ نہیں کی. اور دونوں مؤنث جب آئی ہیں تو انہوں نے الٹ پلٹ کر دیا. تو اب اس کی ہماری واحد شکلیں کیا بنی؟ یضربو، تضربو، تضربو، تضربینا، ازربو. سمجھ آ گئی؟ کوئی کنفیوژن ہے اس کے نون اندر؟ کے اوپر زبر آئے گی، تضریبینا میں نون پہ زبر آئے گی. جی بیٹا یہ زبر والا آتا ہے اس میں. تضریبینا، بینا نام بھی ہوتا ہے نا، نام یاد کر لو بینا. تزری تو اوپر والا ہی ہے جو 2 دفعہ تزری لکھا ہوا ہے، آگے بینا کا نام یاد کر لو. تزریبینا. کلیئر ہو گیا آپ لوگوں کو؟ جی ناجیہ آپ موجود ہو کلاس میں؟ میم باقی نیچے زیر آئے گی جی بیٹا بینا. یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اگر نون پہ زبر ہوتی ہے تو تھرڈ لیٹر پہ اپوزٹ ہوتا ہے. اگر نون کے نیچے زیر ہوتی تو تھرڈ پہ زبر ہوتی. اینڈ سے تھرڈ بے ہے نا. جی. نون پہ زبر ہو تو بے کے نیچے زیر آنی ہے، اور نون کے نیچے اگر زیر ہے تو پھر بے پہ زبر آنی ہے. یہ دونوں اپوزٹ ہوتے ہیں، لاسٹ لیٹر اور تھرڈ لاسٹ لیٹر، سیکنڈ لاسٹ لیٹر. ٹھیک ہے جی. اب میں نام لوں گی اور آپ لوگ باری باری مجھے بتاؤ گے. اچھا وہ کھل گیا تو ماشاءاللہ 42 پارٹیسپینٹس ہیں، اور مجھے نظر تو تھوڑے سے نام آ رہے تھے. یہ بڑا ہو گیا اور چھوٹا نہیں ہو رہا اب ناموں کی لسٹ. جی اب میں نام لینے لگی ہوں. جی مجھے باری باری بتائیں گے سارے. ناجیہ آپ میں نام لیتی ہوں تو آپ لوگ بولتے کیوں نہیں ہو آگے سے؟ السلام علیکم ٹیچر. میں نا اس وقت اپنے ہسبینڈ کو ناشتہ دے رہی ہوں اور وہ مجھے ذرا بھی پسند نہیں کرتے اس بات کو. چلو میں سن رہی ہوں صرف. بالکل دیتے جاؤ آپ ناشتہ. اچھا جی میں شکریہ. اینڈ پہ جا رہی ہوں. سائرہ بیگم آپ کنوینئنٹ ہو بولنے میں؟ طیبہ سلیم. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. میرا ورڈ ہے سامیہ یسمعو. یسمعو کی واحد کی 5 شکلیں تیار کرو.
جی میم پہلے تو آئے گا یسمی می کیوں پھر کہا آپ آئے نے؟ گا وہ جو لاسٹ پہ آپ نے کہا تھا کہ پیش آئے گی جی اینڈ پہ پہلے پیش یہ آتی آیات ہے، شروع میں علامت مضارع پہ زبر آتی ہے، پہلا لیٹر ساکن وہ ہوتا ہے، اسی لیے میں اچھا اس لیکن طرح کر کے آئین بتاؤں میں کلمات چینج ہوتا رہتا ہے نا. جی جی سامیہ کے مضارع میں کیسے بنا تھا، کہانی یاد ہے آپ کو؟ جی وہ جو تھے عوام تھے انہوں عوام نے سنا سنانے کے لیے وزیر کے گھر گئی تھی، تو پھر وزیر والی حرکت مل جائے گی نا. ہاں جی تو کیا بن تو جائے گا؟ یس میم کو اب زبر مل جائے گی، یس اوکے ٹھیک ہے یسمعو. اچھا میں اوپر والے حساب سے بتا دے، جیسے آپ نے یزری بو کہا تھا نا میں اسی سیکوینس میں بتا گئی ہوں. جی یہ پرابلم ٹھیک ہے. تو یسمعو پھر بنے گا جو تھا حاضر گروپ میں آئے گا، پھر وہاں پہ تسمعو ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے واحد بن جائے گا نسمعو. نہیں بیٹا، سوری آپ کے آگے لکھا ہوا ہے سارا کچھ، آپ نے ایک اسمعو. دفعہ یا سے بنانا ہے، 2 دفعہ تا سے بنانا ہے. دیکھیں نا یسمعو بن گیا واحد ٹھیک ہے جو مذکر ہے. ٹھیک ٹھیک ہے. ہے پھر اس کے بعد میں حاضر گروپ میں جاؤں یا اسی کی مونس نہیں بتا بیٹا، دوں اب آپ پہلے. لائن سے ہی چلو گے، اب واحد مؤنث بتاؤ گے. جی جی اب اس میں ہے تسمعو، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد آئے گا تسمع، پھر آ جائے گا تسمعو. ابھی آپ نے وہ واضح کیا جی کہ ہم 2 پیچھے دفعہ اس کے ایک ہی ورڈ کو آپ نے 2 دفعہ بولنا ہے، پہلے یا سے پھر 2 دفعہ تا سے. یسمعو جی جی تسمعو تسمعو. اور پھر آ جائے گا اسمعو. نہیں، اب آپ نے مؤنث دوسری مؤنث حاضر بھی تو بنانی ہے نا، یا نون والی. اچھا جی ہاں جی تسمعین پھر آپ نے آئین کو زیر دے دی، ابھی ہم نے آئین کو کیا دی تھی؟ تسمعین. نہیں، وہ میم کو زبر مل رہی ہے نا، تسمع جی اینا. یا سے پیچھے تو زیر ہی رہنی ہے نا، ہاں جی آئین کے نیچے زیر ہاں ہی جی ہوگی. تسمع اینا. تسمعین. اب حمزہ کے ساتھ ہو جائے گا اسمع. اسمع پیش آتا ہے نا اسمعی اینڈ آئے پہ، گا. پیش آتا ہے اینڈ پہ اسمعو. بیٹا. اسمعو. جی اب تیزی سے ایک دفعہ اسمعو. بول دو. اچھا جی بن جائیں گے یسمعو تسمعو، اور پھر آ جائے گا تسمعو، پھر آئے گا تسمعین، اور آ جائے گا اسمعو. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. جی شہناز، آپ نے بنانا ہے کروما یک رومو کو. میم ایک بات سمجھ نہیں آئی. جی یکرمو کیا ہے؟ اس میں میم کے نیچے زیر نہیں آئے گی، یسمی او نہیں بنے گا کیونکہ ید ریبو تھا نا. بیٹا ہم وہ علیحدہ ورڈ ہے، وہ علیحدہ ورڈ ہے. ہم نے سیکھا تھا کہ آئین چینج ہوتی رہتی ہے اپنے اپنے باب کے مطابق. اوکے ہر ایک پہ یہ اپلائی نہیں ہوگا، ہر ورڈ پہ نہیں یہ پیٹرن. پورا پیٹرن سیم ہے سوائے آئین کلمہ سینٹر والے حرف کے. آپ نے شاید سٹارٹ سے میرا یہ ٹاپک سیکھا نہیں ہے نا. جی ہمارے دیکھیے پاس ہمیں پتہ 6 کیسے گروپس چلے گا ہیں. کہ ہم کر ہمارے رہے ہیں پاس آئین جو کو. پورے قرآن کے اندر 6 گروپس ہیں. کچھ پیش کے جن کے سینٹر میں پیش ہوتی ہے وہ صرف 5% ہے. 15% وہ ہیں جن کی آئین زیر والی ہے، جس میں سامیہ یسما او ہے. ٹھیک ہے. اور پھر کوئی 85% ہیں جو پھر زبر والے، میکسیمم زبر والے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمیں پہلے دیکھنا پڑتا ہے کہ وہ لفظ جو ہم بنا رہے ہیں وہ کس گروپ سے اس کا تعلق ہے، وہ والی آئین کو حرکت دینی ہوتی ہے.
अच्छा, तो ये वो आइन चेंज वजीर होता और रहेगा अपने अलग बात है। ग्रुप के मुताबिक, लेकिन बाकी जो रूल है कि यतान पे जबर, पहले लेटर पे साकिन और लास्ट लेटर पे पेश, वो फिक्स है। जी आइन बदलता रहेगा अपने ग्रुप के जी मैम, मुताबिक। तो मैंने आपकी वो बादशाह वजीर जो आप डिस्कस करती हैं, ये उससे रिलेटेड है? जी उसी से रिलेटेड है। जी, मैं आपके पिछले लेक्चर्स पढ़ रही हूँ, लेकिन वो फिर ज़ाहिर है थोड़ी समझ आती है फिर वो टीचर आप के मेरे साथ, से तो फिर किसी टाइम पे अलहदा से मुझे कॉल करके मुझसे पूछ लेना, जी मैम। उससे आपको कभी भी नहीं भूलेगा पूरी जिंदगी। क्वेश्चन क्या था मैम? यकरू यकरुमु, इसके ये 5 वर्ड्स बनाओ। यकरुमु का 5 वर्ड बनाना। ओके, जी। यकरुमु, तकरुमु, तकरुमु, तकरुमैनी, मीना, मीना बेटा, तकरुमीना, तकरुमीना, तकरुमु, आखिर में क्या आना है? मीम पेश मु, नहीं, लास्ट वर्ड क्या है? अकरुमु, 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 बिल्कुल परफेक्ट हो गया। सितारा हसनात, आपने बनाने नासारा यनसुरु। नसरा, नसर, मैम नसरा, नसरा, यनसुरु, यंसुरु, तंसुरु, तंसुरु, फिर तंसु, अंसुरी, अंसुरु, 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 हाँ जी। और ठीक है बस मैम इतने ही थे ना जी, 5 वर्ड्स हैं। ठीक है, आप मुझे बताओगे तनसुरीना, इसका क्या मतलब है? तनसुरीना, तंसुरीना, वो तंसुरीना, तुम एक मुअन्नस मदद करती और मदद करोगी। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। तू एक मुअन्नसा मदद करती है, करेगी। कोई मुश्किल बात तो नहीं है ना? नहीं मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। जी शकीला, आप बताओगे कौन सा हमारा वर्ड रह गया है? कंफ्यूजन हो रही है बात में। ये पूछे। वो जो आपने ना जराबा का जो रा है उसके नीचे आपने जेर दी है ठीक है। वहाँ पे, और यहाँ पे जो दरमियान वाला ऐन कलमा है उसको पेश दी है यस्माउ में। जी, तो ये किस रूल के तहत बदलता है? मतलब जेर और जबर या पेश, जो दरमियान वाला ऐन कलमा है, इसका कोई रूल नहीं है बेटा। कुरान मजीद को जब आप तमाम उसके अल्फाज देखोगे ना, माजी और मुजारे के, ठीक है, तो आप देखोगे कि उसके अंदर बहुत सारे अल्फाज जो है वो कुछ की आइन पेश वाली है, कुछ की आइन, इस वक्त 3 लोगों के माइक्स ऑन है, कुछ की आइन जबर वाली है और कुछ की आइन जेर वाली है। ठीक है, तो जितने भी उलेमा थे उन्होंने उन तमाम अल्फाज को कुरान मजीद में जितने भी कुरानिक अल्फाज थे उनको इकट्ठे कर लिया। पेश वालों को उन्होंने एक ग्रुप में कर दिया, जबर जिनके सेंटर में जबर थी उनको एक तरफ कर दिया, और जिनके नीचे जेर थी उनको एक तरफ कर दिया। ठीक है, तो 3 ग्रुप बना लिए उन्होंने। तो उन्होंने उसके बाद उन्हें पता क्या चला, अब इन्होंने पूरे कुरान के वर्ड्स लिख लिए कि 85% जबर वाले थे, सिर्फ कोई 10% जेर वाले थे और सिर्फ 5% पेश वाले थे। अब उन्होंने उन 6 ग्रुप के 6 नाम रख दिए। ठीक है, जो मैं ये वर्ड्स बोल रही हूँ, कारुमा यकरुमु, नासारा यंसुरु, जाराबा यजरिबु, ये जो 6 ग्रुप है ना,
ये बेसिकली उनके 6 नाम रख दिए गए हैं। मसलन मैं 6 बच्चों को मैं कहूँ कि आयशा, आलिया, तैयबा, नसरीन, लुबना, आप इधर 6 लोग खड़े हो जाओ, ठीक है। बचपन में हम खेलते थे तो 2-3 ग्रुप, वो बॉल एक दूसरे को मारने में या रस्सी खींचने में, तो 2 ग्रुप बन जाते थे ना, बच्चे आधे आधे बांट दिए जाते थे। बस वो जहन में रखो, एक उसका हेड बना दिया जाता था, लीडर। तो ये जो 6 लफ्ज हैं ये उनके लीडर हैं, हेड्स हैं, और उनके उस शक्ल के जितने भी वर्ड्स हैं उसके नीचे उन्होंने डाल दिए। अब पूरे कुरान के वर्ड्स को याद रखना तो बहुत मुश्किल है ना, कि ये किस ग्रुप से इसका ताल्लुक है। ज़ाराबा ग्रुप से, नासरा ग्रुप से, फातहा ग्रुप से, कारूमा ग्रुप से। तो इसके लिए हमें डिक्शनरी कंसल्ट करनी पड़ती है। डिक्शनरी के अंदर जब भी आप कोई वर्ड देखोगे, आपके पास अगर डिक्शनरी नहीं है तो ऑनलाइन डिक्शनरियां भी मौजूद हैं। आपके पास अगर डिक्शनरी है तो उसको खोलो। आप जो भी मादे का वर्ड देखोगे ना, उसके आगे सीन लिखा होगा। सामिया के ग्रुप का नाम सीन है, ज़ाराबा ग्रुप का नाम ज़ौद है, ठीक है, कारूमा ग्रुप का नाम काफ है। इस तरह उन्होंने ग्रुप्स के नाम दे दिए हैं, तो उस ग्रुप का नाम आगे लिखा होता है। अब जिस तरह सामिया है, तो अब मुझे पता है उस ग्रुप का जो भी मादा होगा उसको सी पहले पे जबर, दूसरे के नीचे जेर और तीसरे के ऊपर जबर लगानी है। सामिया उस सांचे के ऊपर लेके आना है। और उसका मुजारी की क्या शक्ल है? यस्माउ। तो उसके मुजारे को हम इसी पैटर्न पे बनाएंगे कि उसकी आइन पे जबर डाल देंगे। तो ये चीज जो है हमें डिक्शनरी से पता चलती है कि कौन सा वर्ड किस ग्रुप से है। यस्माउ। मैम आप जो ये हरकत चेंज कर रहे हैं ना, यस्माउ, तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है कि फा कलमा, आइन कलमा, और फा कलमा तो साकिन हो गया, आइन कलमा और लाम कलमा जो है वो किस पैटर्न के थ्रू चेंज हो रहा है, बेटा ये नहीं क्लियर हो रहा, ये कंफ्यूजन है। मैंने आपको बताया ना कि 6 ग्रुप बन चुके हुए हैं, उलेमा 6 ग्रुप बना चुके हुए हैं। ये कुरान के अंदर ये हरकत दी हुई है, हम अपनी मर्जी से नहीं बना रहे। कुरान में माजी में ज़ाराबा है और मुजारे में यजरिबू। इसी की मैंने वो कहानी बना के सुनाई थी, जिसने अटेंड नहीं की उसको समझ नहीं आ रही। मैम अभी आपने कन्वर्जन नहीं बताई थी। आपने माजी के तो हमें सारे 6 ग्रुप्स बता दिए थे। अब जैसे ये समिया है, तो समिया अवाम ग्रुप है, तो इसकी आइन कलिमा पे जेर है। तो अगर हम डिक्शनरी देखते हैं तो ये अवाम ग्रुप में आएगा, तो इसमें मेरे ख्याल सीन लिखी हुई आ रही होगी, ऐसा है? बिल्कुल सीन लिखा हुआ होगा। ये आएगी तो फिर मैं तो फिर वही बात है ना कि फिर जेर नहीं होनी लगनी चाहिए फिर। मैम अभी आपने बताया कि जब आप मेरे से गर्दान सुन रही थी, तैयबा बोल रही हूँ, तो आपने ये मुझे बताया कि वो चूंकि वजीर के पास सुनाने गए हैं तो वो वजीर के साथ जबर है, तो इसलिए वो ट्विस्ट आ रही है इनमें जी, ना हरकत में। मैं ना मेरे पास इस वक्त 5-6 मिनट है, मैं जल्दी से आपको सुना देती हूँ। हम तस्निया और जमा इंशाल्लाह अगली क्लास में करेंगे, ठीक है। आज मैंने सिर्फ वाहिद ही करवाना था। तो वैसे तो टाइम पूरा हो गया, लेकिन अगली क्लास 10:10 पे है, तो मैं 5-6 मिनट में जल्दी से आपको थोड़ा सा कवर करा देती हूँ। जिन बच्चों ने अटेंड नहीं की हुई इनको थोड़ी सी समझ आ जाएगी। हम लोगों ने इसको थोड़ा सा फर्क तरीके से लेंगे। बचपन में आप लोगों को याद होगा 3 हमारे पास सीढ़ी होती थी जब हम स्कूल में गेम्स खेलते थे या जो भी करते थे। तो 3 स्टेप की सीढ़ी होती थी जिसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज के इनामात दिए जाते थे, मेडल पहनाए जाते थे, ठीक है, याद है आप लोगों को? जी। दूसरे नंबर पे मैंने ये बताया था कि हमारी जो 3 हरकत हैं, हरकत सिर्फ जबर जेर पेश को कहते हैं, साकिन हरकत में नहीं आता, ठीक है। तो उसमें सबसे बुलंदी पे पेश है, इसीलिए इसको रफा कहा जाता है। रफा बुलंदी को कहते हैं, हाथों को बुलंद करना। तो हम कहते हैं रफा यद ऐन करो, यानी कि 2 हाथों को रफा करो, बुलंद करो।
تو پیش سب سے بلندی پہ ہے, اس کے بعد زبر ہے, اور سب سے نیچے زیر کی جگہ ہے. ٹھیک ہے. اب جو سب سے پہلے اوپر جو ہے یہ بادشاہ سلامت ہے. ٹھیک ہے, کنگ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, اور نمبر 2 پوزیشن پہ وزیر ہے. یہاں پہ زبر وزیر کے پاس ہے. ٹھیک ہو گیا. اور سب سے نیچے جو ہے عوام ہے. آپ کو پتہ ہے, آپ اگر پرانے زمانے کی کوئی ہسٹوریکل موویز دیکھتے ہو تو پہاڑ کی چوٹی پہ ہمیشہ قلعے کے ٹاپ پہ بادشاہ نے اپنا محل بنایا ہوتا تھا. کبھی کسی نے موویز دیکھی ہے؟ جی جی میڈم. تاکہ ان پہ حملہ ہو تو وہ اپنے آپ کو بچا سکے. خاص طور پہ انگلش موویز میں تو بہت دکھاتے ہیں کہ بالکل ٹاپ چوٹی کے اوپر کنگ کا محل ہے. تو یہ کنگ صاحب جو ہے چوٹی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے بعد بیچ میں پہاڑی کے وزیر صاحب کا محل آ جاتا ہے, اور سب سے نیچے عوام ہے. ٹھیک ہے. تو کنگ کے پاس پیش ہے, وزیر کے پاس زبر ہے, اور عوام کے پاس زیر ہے. کنگ کی صرف ایک ہی پوزیشن ہے. کنگ بیچارہ پیرالائز ہو چکا ہے, بیمار ہے, لیکن بہت ہی نیک ہے. وہ صرف اپنے محل میں رہتا ہے, نہ وہ وزیر کے پاس جاتا ہے, نہ وہ عوام کے پاس رہتا ہے, جا سکتا ہے. تو اس کی صرف ایک ہی پوزیشن ہے. ٹھیک ہے, کہ وہ ایک ہی پوزیشن پہ رہتا ہے اپنے محل میں. جو وزیر ہے اس کے پاس 3 پوزیشنز ہیں. وہ اوپر کنگ کے پاس بھی جاتا ہے خوب پیسے بٹورنے, پھر وہ اپنے محل میں واپس بھی آتا ہے, اور پھر وہ عوام کے پاس بھی جاتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ یہاں سے یہ اوپر بھی چلا جاتا ہے, پھر یہ واپس اپنے محل میں آ جاتا ہے, اور پھر یہ عوام کے پاس بھی جاتا ہے. تو اس کی 3 پوزیشنز ہیں وزیر کی, اور عوام کے پاس صرف 2 پوزیشنز ہیں. وہ وزیر کے پاس تو اپنی شکایات لے کے جا سکتے ہیں, لیکن بادشاہ تک ان کی رسائی نہیں ہے. وہاں تک وہ جو ظالم وزیر ہے وہ جانے نہیں دیتا. ٹھیک ہے. تو جو وزیر صاحب ہیں ان کی صرف 2 ہی پوزیشنز ہیں عوام کی, کہ یا تو وہ وزیر کے پاس جاتے ہیں اپنی شکایات لے کے, اور یا پھر وہ اپنے پاس اپنے علاقے میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو کیا آپ کو پتا چلا کہ پیش والا ہمارے پاس ایک گروپ ہے, زبر والے ہمارے پاس 3 گروپ ہیں, اور زیر والے 2 گروپ ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کو میں اگر لکھتی ہوں تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ کون کون سے ہیں. بادشاہ جو ہے بہت نیک ہے, کرم والا, کا رو ماں. میں نے کہا تھا ماضی میں پہلی اور آخری حرکت فکس ہے, وہ چینج نہیں ہوتی, صرف سینٹر والا آئین کلمہ بدل سکتا ہے. اب کنگ جو ہے میں نے کہا تھا اس کے پاس پیش ہے, سب سے بلندی والا, آپ نے دیکھا ہے رے کے اوپر پیش ہے, بہت کرموں والا ہے, اس کی ایک ہی پوزیشن ہے. وزیر جو ہے وہ جب بادشاہ کے پاس بھی جا سکتا ہے, وزیر زبر والا ہے, وہ اکثر مدد لینے کے لیے جاتا ہے بادشاہ کے پاس. تو مدد کا کیا ورڈ ہے؟ نصر, نصرہ. وزیر زبر والا ہے, تو آپ نے دیکھا سینٹر میں زبر ہے. پھر فتح یاب ہو کے واپس آ جاتا ہے اپنے محل میں, یعنی کہ خوب سارا پیسے بٹور کے, فتح. پھر آپ نے دیکھا وزیر زبر والا ہے, اور پھر وہ مارنے کے لیے, عوام کو دبانے کے لیے, مارنے کے لیے نیچے جاتا ہے عوام کے پاس, ضاربہ. آپ نے دیکھا وزیر تینوں کون سا والا ہے؟ زبر والا. نصرہ صاد پہ زبر, فتح تے پہ زبر, ضاربہ رے پہ زبر, یعنی کہ وزیر کی تینوں جو ہے زبر والی حرکتیں ہیں. عوام کے پاس دونوں زیر ہے, عوام زیر والا ہے, یعنی کہ وہ جب اپنے علاقے میں رہتا ہے, سیبا اور حساب کتاب لڑاتا رہتا ہے کہ ہم ایسا کیا کریں
کہ ہم وزیر سے اپنے مسائل حل کرا سکیں. تو حساب کتاب لڑانے کے لیے وہ اپنے محل میں اپنے یعنی کہ علاقے میں رہتے ہیں, تو اس کے پاس زیر ہے حاسبہ, اور پھر اپنی میٹنگ کر کے وزیر کے پاس اپنی شکایات سنانے کے لیے جاتے ہیں سامیہ. تو آپ نے دیکھا کہ ماضی میں تینوں بادشاہ کے پاس اپنی حرکت پیشوا لی ہے, کاروما, اور وزیر تینوں زبروں والا ہے, ناصرہ, فاتحہ, زارابہ, اور عوام جو ہے وہ دونوں زیر والی ہے. یہاں تک کلیئر ہے آپ لوگوں کو؟ جی. لیکن جب یہ مضارع میں بنیں گے نا تو پھر یہ اس کی آئین وہ حرکت لے لے گی جہاں پہ یہ جائے گا. مثلاً بادشاہ تو کہیں بھی نہیں جاتا, وہ تو اپنے ہی محل میں رہتا ہے, تو اس کا جو مضارع بنے گا وہ بھی پیش والا ہی ہوگا. میں نے کہا یہ تان ہمیشہ زبر والی, پہلا لیٹر ساکن, جو سینٹر والا مادہ ہے وہ صرف چینج ہوتا ہے کیونکہ بادشاہ اپنے ہی محل میں رہتا ہے, تو یہ دونوں صورتوں میں پیش والا ہے. یکرمو, ٹھیک ہے. اب جو وزیر ہے وہ مدد لینے کدھر جا رہا ہے؟ میم یہ ریپیٹ کرتے ہیں. بادشاہ جو ہے وہ اس کی میں نے کہا تھا ایک ہی پوزیشن ہے, وہ کہیں پہ بھی نہیں جاتا. تو آپ دیکھ رہے ہو ماضی میں بھی پیش ہے اور مضارع میں بھی پیش ہے. کروما یا کرومو, آپ صرف رے کو دیکھو, سینٹر والے لیٹر کو دیکھو, باقی ساری چیزیں فکس ہیں. آپ نے جب بھی میں بولوں گی نا آپ نے صرف سینٹر والے لیٹر کو دیکھنا ہے مادے کے. اس میں رے ہے تو آپ دیکھ رہے ہو دونوں پہ پیش ہے. بات سمجھ آئیے؟ جی ٹیچر آ رہی. اچھا, اب یہ تین وزیر ہیں, ناصرہ, فاتحہ, زارابہ, اور وزیر کے پاس زبر ہے. تو آپ نے ماضی میں دیکھا تینوں پہ زبری ہیں, لیکن مضارع میں اس کے پاس وہ حرکت ہوگی جدھر وہ چل کے جائے گا. مدد لینے کس کدھر جا رہا ہے؟ میم ایک کوسچن پلیز. جان شروع ہو جائے گا, مدد لینے بادشاہ کے پاس جا رہا ہے تو اوپر مدد لینے جا رہا ہے, تو اب اس کی جو سینٹر ہے وہ پیش والی ہو جائے گی, باقی کوئی حرکت نہیں ہل رہی. ین صرف صاد اس کی پیش والی ہو جائے گی, ین سرو. پھر وہ کامیاب ہو کے کدھر آ رہا ہے واپس؟ اپنے محل میں. تو اب یہ زبر لے لے گا, واپس زبر لے لے گا. یفتہو. پھر وہ مارنے کے لیے عوام کے پاس جائے گا, تو اب اس کی ضرب پہ کون سی حرکت آئے گی؟ زیر آ جائے گی, نیچے جائے گا وہ, تو کیا بن جائے گا؟ یزریبو. کلیئر ہو گیا؟ اب عوام حساب کتاب کدھر کر رہی ہے؟ اپنے گھر میں بیٹھ کے. میٹنگز کدھر کر رہی ہے؟ اپنے علاقے میں بیٹھ کے. تو اس کے مظاہرے کو کیا ملے گا؟ اپنے علاقے والا زیر یحسیبو. اور پھر اپنی شکایات سنانے کے لیے وہ کدھر جا رہے ہیں؟ وزیر کے پاس. یسمعو. یسمعو. آسان ہے کہ نہیں ہے؟ جی میم. یہ کہانی ایک دفعہ یاد کر لو نا تو آپ کو کبھی بھی نہیں بھولے گا. آپ نے بس وہ ایک دم سٹوری کو ذہن میں لانا ہے. یہ 6 جو ہے گروپس ہیں قرآن کے اندر ٹوٹل. اب جتنے بھی قرآن کے الفاظ ہوں گے وہ اس 6 گروپ میں سے کسی ایک کے سے میچ کرتے ہوں گے. وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم قرآن ایک دفعہ کمپلیٹ کر لینا, پھر میں قرآن پہ دکھاؤں گی آپ کو. ٹھیک ہے؟ یعنی کہ جو بھی قرآن کا لفظ ہوگا اگر اس کا ماضی زبر والا اور مضارع بھی زبر والا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کا تعلق کس سے ہے؟ فاتحہ یفتح سے. ٹیچر یہ حاسبہ کا یحسبو. جی ٹھیک ہے. وہ اپنے ہی علاقے میں بیٹھ کے حساب کتاب میٹنگز کر رہے ہیں نا. اچھا ٹیچر اس کو زبر نہیں ملے گی؟ نہیں, جب یہ اپنی شکایات سنانے کے لیے اوپر جائے گا وزیر کے پاس تو اس کو زبر ملے گی. تو اس کو یسمعو زبر مل گئی ہے. ٹھیک ہو گیا ٹیچر. ٹھیک ہے, تو اگر آپ یہ سٹوری ذہن میں رکھو گے تو آپ کو کبھی بھی نہیں بھولے گا. اب جتنے بھی قرآن میں ورڈز ہیں نا
वो इन 6 ग्रुप में से किसी एक से उसका ताल्लुक होगा। जब आप डिक्शनरी देखोगे तो मैं इनकी एब्रिविएशंस भी लिख देती हूँ, तो इनके आगे लिखा होगा जो भी वर्ड आप देखोगे, या अगर काफ लिखा हुआ है तो आपका इसका मतलब है करुमा यकरुमू से उसका ताल्लुक है। फिर आपने उसकी माजी मुजारे को बिल्कुल वो वाली हरकत दे दी है जो करुमा यकरुमू की है। अगर उसके आगे नून लिखा हुआ है तो उसका मतलब है उसका नासारा ग्रुप से ताल्लुक है। इंशाल्लाह ये हम अगली दफा देखेंगे। अगर फे लिखा हुआ है तो फतह यफ्तहू से ताल्लुक है उसका, ठीक है। और इसी तरह अगर आजाद लिखा हुआ है तो उसका ज़ारबा यजरिबू से ताल्लुक है। इसी तरह अगर हा लिखा हुआ है तो हासिबा यासिबू से ताल्लुक है, और सीन लिखा हुआ है तो सामिया यस्माऊ से ताल्लुक है। ये इंशाल्लाह अगली दफा अप्लाई करके हम देख लेंगे, ठीक है, तो आपको समझ आ जाएगी। क्लियर है सब बच्चों को? जी मिस, एक दफा सिर्फ ये सुन लें, ये पूरी इसकी ये माजी से मुजारे वाली चीज सुन लें जी। कि यकरुमू पहला जो जगह यकरुमू, फिर वजीर की आ जाएगी यनसुरु, ठीक है, यफ्ताहु, यदरिबू, ठीक है, और फिर अवाम की आ जाएगी यहसिबु, यस्माउ। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। ठीक, ओके मिस, जज़ाकल्लाह। चले जी, मैं ऑफ कर रही हूँ। इंशाल्लाह जो भी और मसले हैं मुझे मैसेज करके फोन करके पूछ सकते हो, अगली क्लास में पूछ सकते हो। ये अब आप लोगों ने याद करके आना है, ठीक है, सब ने याद करना है। माशाल्लाह 42 स्टूडेंट मुझे नजर आ रहे थे, तो आप सबको ये जबानी याद होना चाहिए। एज अ पेयर आपने याद करना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और कहानी आप जहन में रखोगे ना, अगर भूल भी जाते हो तो आप सोच के बता सकते हो, ठीक है। वजीर मदद लेने गया था बादशाह के पास, फतेह याब होके अपने महल आ गया, फिर मारने के लिए अवाम के पास गया। अवाम अपने घर में बैठ के हिसाब किताब लड़ाते रहे, फिर अपनी शिकायत सुनाने के लिए वजीर के पास गए। तो ये कहानी याद कर लो, आपको कभी भी नहीं भूलेगा पूरी जिंदगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। दुआ अल्लाह पढ़ लेते हैं। हाफिज। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अस्सलाम।